बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद सुफियान शाहिद और अपने एक नए सेशन में आपको खुश आमदीद कहता हूं। आज का ये सेशन खुद शनासी पर मुहित है। आज हम बात करने वाले हैं खुद शनासी क्या है। देखें दोस्तों, खुद शनासी हमारी अपनी ज़ात के मतलब इल्म के बारे में जो जानना है, इसको खुद शनासी कहा जाता है। ये 3 मराहिल पर मुश्तमिल है। सबसे पहला मरहला जिसे हम इल्म कहते हैं, इसके बाद एहसासात और नंबर 3 पे आता है हमारे पास इरादा। यहाँ जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं, यहाँ इल्म से मुराद वो फ़लसफ़ा को नहीं लेते, बल्कि यहाँ इल्म से मुराद वो इल्म होता है जो इंसान ज़हनी अफ़ाल यानी दिगर अमाल को मलहूज़े ख़ातिर रखते हुए हासिल कर रहा होता है। यानी यहाँ पर इंसान का शऊर जो है वो शऊरी तौर पर कोई भी काम सर अंजाम दे या शऊरी तौर पर कोई भी अफ़ाल सर अंजाम दे, उसे खुद शनासी कहा जाता है। खुद शनासी एक ऐसा इल्म है जो इंसान को अपने रब से मिलवाता है। देखिए, इंसान को अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ काम देकर इस दुनिया में भेजा है। सबसे अहम काम जो है वो ये है कि एक वहदानियत का ऐलान करना, यानी अल्लाह की ज़ात एक है और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो आखिरी नबी हैं। ये अल्लाह ताला की ज़ात ने हमें पैगाम देकर हमें इस दुनिया में भेजा। इसके बाद दूसरा मरहला वो होता है जो हम रोज़मर्रा के काम सर अंजाम देते हैं। बेसिकली यहाँ पर जब आते हैं वी आर प्रॉब्लम सॉल्वर। हम मुख्तलिफ प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे होते हैं, हम लोगों के मसाइल को हल कर रहे होते हैं। कोई छोटी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है, कोई बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है। जितनी बड़ी प्रॉब्लम्स को हम सॉल्व करते हैं उतने ज़्यादा पैसे भी कमाते हैं। तो चूँकि हम बात कर रहे थे खुद शनासी के हवाले से, तो खुद शनासी में सबसे पहला जो हमारा मरहला है वो इल्म का है। ये हमारी अपनी ज़ात से मुतल्लिक है। लेकिन चूंकि हम अपनी ज़ात के मतलब इदराक हासिल करने की बात कर रहे हैं कि एक शख्स जो बिल्कुल सोया हुआ है या बेखबर है, वो कभी भी खुद शनासी के मतलब इल्म हासिल नहीं कर सकता। उसे नहीं खबर होती कि मैं क्या हूँ और मुझे किस मकसद के तहत इस दुनिया में भेजा गया है। खुद शनासी में ये बात भी काबिल गौर है कि जब आप अपनी ज़ात को पहचान लेते हैं तो आप अपने रब को पहचान लेते हैं। मन आरफ़ नफ्सा फ़क़द आरफ़ रब्बा। जिसने अपने नफ्स को पहचान लिया उसने अपने रब को पहचान लिया। क्योंकि जब आप अपने नफ्स को पहचान लेते हैं तो फिर आप अपने रब की तरफ से दिए गए उस मरहले को या दिए गए उस काम को भी पहचान लेते हैं जिसको देकर अल्लाह ताला ने आपको इस दुनिया में भेजा। अल्लाह ताला ने जब इंसान की कामयाबी रखनी चाही तो फरिश्तों से पूछा कि इंसान की कामयाबी कहाँ रखी जाए। तो फरिश्तों ने कहा कि पहाड़ों की बुलंदियों पर रख दी जाए। तो अल्लाह ताला ने कहा कि मेरे पैदा करता है, ये वहाँ पर भी पहुँच जाएंगे। फिर पूछा कहाँ रखी जाए। तो फरिश्तों ने कहा कि ज़मीन की तहों में या समंदरों की गहराइयों में रख दी जाए। तो अल्लाह ताला ने कहा कि मेरे पैदा करता है, ये वहाँ पर भी पहुँच जाएंगे। फिर इंसान की कामयाबी खुद इंसान के अंदर रख दी जाए तो वो इंसान ही उसे तलाश कर सकता है जो इस अपनी ज़ात को टटोलेगा, जो अपने अंदर झांकेगा, जो अपने मन में डूबेगा, जो अपनी ज़ात को पहचानेगा कि मुझे किस मकसद के लिए अल्लाह ताला ने इस दुनिया में भेजा है। ये दुनिया सबके लिए एक जैसी ही है, इसको हमने खुद तख्लीक करना होता है। हमने अपनी सोच के मुताबिक इसको तख्लीक करना होता है, इसको सामने लेके आना होता है, इसके रमूज़ व औक़ाफ़ से पर्दा उठाना होता है। मुकम्मल शख्सियत का इदराक उन लोगों के ऊपर होता है अपने आस पास होने वाली हरकत से मुकम्मल बेखबर होते हैं। उनको पता होता है कि उनके आस पास क्या हो रहा होता है। तो ऐसे लोग जो होते हैं वो मुकम्मल शख्सियत के हामिल होते हैं। ये बड़े पुरकशिश होते हैं, इनकी सोच, इनके ख़यालात बहुत पॉजिटिव होते हैं। ये लोगों के बारे में अच्छी राय रख रहे होते हैं। इसका एक छोटा सा हम एक्सपेरिमेंट करते हैं। आपसे एक सवाल है, आपका कोई करीबी दोस्त जिसके बारे में आप बहुत ज़्यादा जानते हैं, आप उसके बारे में सोचिए। उसकी आंखों की रंगत कैसी है, उसके बालों की मांग वो कहाँ से बनाता है, उसको कौन सा कलर पसंद है। अगर इन बातों का जवाब आप फ़ौरन से दे देते हैं तो इसका मतलब है कि आप इन चीज़ों में बड़ी दिलचस्पी लेते हैं और आप मुकम्मल शख्सियत के हामिल शख्स हैं। अगर आप इन बातों का जवाब मुकम्मल या फ़ौरन नहीं दे पाते तो इसका मतलब है कि आप बेखबर हैं इन चीज़ों से। दोस्तों, अगर आप किसी भी चीज़ में इंटरेस्ट पैदा करें तो आप उसको मुकम्मल तौर पर हासिल कर सकते हैं, क्योंकि इंटरेस्ट पैदा होने से इंसान फिर उस काम को अहसन तरीके से कर सकता है। दिलचस्पी का होना बहुत ज़रूरी है। देखें, एक शख्स है जो पंजाबी ग्रामर सीखना चाहता है, जो पंजाबी के ऊपर मुकम्मल अबूर हासिल करना चाहता है।
اگر وہ ساری عمر پنجابی ہی کو سیکھتا رہا، ساری عمر پنجابی کے گرامر کو سیکھتا رہا، تو اس کی آہستہ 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 اس کے اندر جو ہے وہ بیزاری پیدا ہونے شروع ہو جائے گی، وہ اس سے تھوڑی سی دوری پیدا ہو جائے گی، وہ اس سے تھوڑا سا اکتا جائے گا. تو بجائے اس کے کہ وہ اس گرامر کے اوپر ہی سارا زور دے، وہ اپنے جو اس میں ماہر لوگ ہیں، جیسے ماہر شعراء ہیں، جیسے پنجابی کے جو بابا بلے شاہ، وارث شاہ، تو ایسے شعراء کو یا دیگر اور بھی جو شعراء ہیں ان کے بارے میں اگر وہ مکمل ادراک حاصل کرتا ہے، ان کے بارے میں اگر وہ پڑھتا ہے، تو یہ چیز اس کے اندر مزید جو ہے وہ دلچسپی کو بوسٹ اپ کرے گی. جب آپ کسی چیز کے بارے میں علم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس چیز میں دلچسپی پیدا کریں. جب آپ کی اس چیز میں دلچسپی ہوگی تو خود بخود آپ کو اس کام کو کرتے ہوئے بہتر محسوس ہوگا. ہمارے یہاں پر ایک کنسیپٹ پایا جاتا ہے کہ ہم کسی بھی کام کو جب شروع کرتے ہیں تو اس کو ادھورا اس لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ یار یہ میرے لیے نہیں ہے، میں اس کو نہیں کر سکتا، یا میں اس کام کو کیسے کروں گا. اس کو اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ دلچسپی پیدا کریں، اس کے بعد ہی آپ اس کو احسن طریقے سے کر سکتے ہیں. زندگی میں جب بھی آپ کوئی بھی کام کرنا چاہتے ہیں 3 سٹیپ کے اوپر آپ اس کام کو کریں. سب سے پہلے تو آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے کیا کام کرنا ہے، یعنی آپ نے اپنا ایک ہدف ڈیسائیڈ کرنا ہے. نمبر 2 پہ آپ نے ایک پراپر پلاننگ کرنی ہے کہ کس طرح اس کام کو بہتر طریقے سے کیا جائے، اس کے نقصانات سے کیسے بچا جائے، اور زیادہ سے زیادہ اس میں فائدہ کیسے حاصل کیا جائے. اینڈ دا نمبر 3 از پٹ انٹو ایکشن. آپ اس کو ایکشن لیں. دیکھیں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو ہدف تو ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں لیکن آگے نہیں بڑھ پاتے، پلاننگ نہیں کر پاتے اور یہیں سے واپس لوٹ جاتے ہیں. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو پلاننگ تو کر لیتے ہیں لیکن آگے ایکشن نہیں لے پاتے. اور بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو ان تینوں مراحل کو بخوبی انجام دے لیتے ہیں لیکن 3rd فیز کے بعد آپ وہ ناکام ہو جاتے ہیں، وہ چھوڑ دیتے ہیں یا ہمت ہار جاتے ہیں. اور بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو 3rd سٹیپ میں ناکامی کے باوجود جو ہے وہ مسلسل چلتے رہتے ہیں اور وہ منزلوں کو حاصل کر لیتے ہیں. جو آپ کی کامیابی ہے اس میں آپ کی اپنی ذات بھی شامل ہے. اس میں آپ کو یہ چیز دیکھنی ہے کہ جو علم آپ کے پاس موجود ہے یا جس چیز میں آپ کی دلچسپی زیادہ ہے یا جس چیز کو آپ بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں اس پر مکمل ادراک حاصل کریں. امام جعفر صادق فرماتے ہیں کہ جو کام آپ کو آتا ہے اس کو آپ کریں یا اس کو انجام دیں، اللہ تعالیٰ آپ کو وہ کام بھی سکھا دے گا جو آپ نہیں جانتے. جو کام آپ کو آتا ہے اس کو بہتر طریقے سے کریں، اس کو بہتر طریقے سے سر انجام دیں تاکہ اس کی وجہ سے جب آپ وہ کام کریں گے تو اس سے بے شمار کام اور نکلیں گے. آج کی یہ کوشش آپ کو کیسی لگی اس کا اظہار آپ اپنی کمنٹ کی صورت میں ہمیں ضرور دیجیے گا. ہم بڑی محنت سے آپ تک یہ مختلف بکس سے یا مختلف جگہوں سے کنٹینٹ اکٹھا کر کے آپ تک لے کے آتے ہیں. تو کوشش یہی ہوتی ہے کیونکہ آج کے اس دور کے اندر ہمارے جو نوجوان لوگ ہیں یا ہمارے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کتابوں سے بڑا دور ہو رہے ہیں. تو یہ ایک کوشش ہے جس میں ہم کتابوں سے لگاؤ پیدا کرنے کے لیے مختلف ٹاپکس کی صورت میں آپ تک کنٹینٹ لے کے آتے ہیں تاکہ آپ کو فائدہ ہو سکے اور آپ کی زندگی میں ایک جو فل سٹاپ لگا ہوا ہے اس کو ختم کیا جا سکے. تو اپنی رائے کا اظہار ہمیں ضرور دیجیے گا. یہ چند لمحوں کی ویڈیو آپ کے لیے بڑی فائدہ مند ثابت ہوگی اگر آپ اس پہ عمل کریں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.